दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान और बहरीन ने दो तरफ़ा ताल्लुकात में इजाफे और तौसीह के लिए मिलकर काम करने की ख्वाहिश का इरादा किया है। वज़ीर ख़ारिजा ने सूडान से पाकिस्तानी शहरियों की इनखला में मदद देने पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया है। मजहबी उमूर के वफाकी वज़ीर पाकिस्तानी हुज्जाज कराम की सहूलत के लिए हज खिदमात का जायज़ा लेने मदीना मुनव्वरा पहुँच गए हैं। मौसमियाती तब्दीली की वफाकी वज़ीर ने ज़मीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए माहौल दोस्त तर्ज़ अमल अपनाने के लिए सरमायाकारी की ज़रूरत पर जोर दिया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में जंगी जराइम में मुलव्विस होने पर भारत को इंसाफ के कटहरे में लाएँ। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 5 मैचों की सीरीज़ का 5वां और आखिरी T20 क्रिकेट मैच आज रावलपिंडी में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की जानिब से बहरीन के साथ मुख्तलिफ शोबों में बरादराना ताल्लुकात मुस्तहकम बनाने की ख्वाहिश का इरादा किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस ख्वाहिश का इजहार बहरीन के फरमारवा अहमद बिन ईसा अल खलीफा को ईद उल फितर के मौके पर टेलीफोन पर नेक तमन्नाओं का इजहार और मुबारकबाद देते हुए किया। उन्होंने बिलखुसूस दो तरफ़ा ताल्लुकात में इजाफे और उन्हें बाहमी फ़ायदे के मुआशी ताल्लुकात में बदलने के वसी मौके का हवाला दिया। बहरीन के फरमारवा ने वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से ईद की मुबारकबाद का गर्मजोशी से जवाब दिया और पाकिस्तान के लोगों के लिए ईद के मौके पर नेक तमन्नाओं का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने दोनों बरादर मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम करने की ख्वाहिश का इरादा किया। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सूडान से पाकिस्तानी शहरियों के इनखला में मदद देने पर सऊदी अरब की तारीफ़ की है। वो सऊदी वज़ीर ख़ारिजा फैसल बिन फरहान से टेलीफोन पर बातचीत कर रहे थे। उन्होंने इत्तेफाक किया कि दोनों मुल्क सूडान से पाकिस्तानियों को मुकम्मल इनखला के लिए करीबी ताउन जारी रखेंगे। दोनों फरीकों ने बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी अमूर पर भी तबादला ख्याल किया। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारिजा ने यकीन ज़ाहिर किया है कि सऊदी अरब के ईरान के साथ सिफाती ताल्लुकात की बहाली से खित्ते में अमन और खुशहाली आएगी। पाकिस्तान सूडान की बदलती हुई सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखे हुए है। एक बयान में दफ्तर ख़ारिजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़ारा बलोच ने कहा है कि हम सूडान में पाकिस्तानियों की मदद के लिए अपने सिफारत खाने से राब्ते में हैं। उन्होंने कहा कि 427 पाकिस्तानी बहिफाजत पोर्ट सूडान पहुँच गए हैं और वतन वापस लाने से कबल उन्हें वहाँ रिहायशी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। सऊदी अरब ने पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों के बाशिंदों के महफूज इनखला और उनकी मुतल्लिका मुल्कों तक वापसी के लिए तमाम ज़रूरी मुआवनत फराहम करने की यकीन दहानी कराई है। इस्लामाबाद में सऊदी सफारत खाने के एक बयान के मुताबिक सऊदी हुक्काम ने सूडान से सऊदी बाशिंदों समेत मुख्तलिफ दोस्त ममालिक के शहरियों, सिफारतकारों और बैनुल अक़वामी हुक्काम की महफूज वापसी का ऐलान किया है। सूडान की फ़ौज के सरबराह अब्दुल फ़त्ताह अल बुरहान ने नीम फ़ौजी दस्ते रैपिड सपोर्ट फोर्स पर शहरियों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगाया है। अल अरेबियन न्यूज़ एजेंसी से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि रैपिड सपोर्ट फोर्स को रिहायशी इलाकों में तैनात किया गया है और वो शहरियों को बतौर इंसानी ढाल इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने फ़ोर्स पर सिफारती मिशनों पर हमले, बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी और हस्पतालों को फ़ौजी बैरकों में तब्दील करने का भी इल्ज़ाम लगाया है। सूडान की फ़ौज के सरबराह ने यह भी कहा है कि नियाला और खर्तूम के हवाई अड्डों के अलावा सूडान के तमाम हवाई अड्डे फ़ौज के कब्ज़े में हैं। मौसमियाती तब्दीली की वफाकी वज़ीर सेनेटर शहरी रहमान ने अवाम पर जोर दिया है कि वो कुर्राए अर्ज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करें और पायदार मुस्तक़बिल के हवाले से काम करें। मुतअद्दिद ट्वीट्स में वफाकी वज़ीर ने कौम को ईद की मुबारकबाद दी और आलमी यौम अर्ज़ के मौके पर अपने ख़यालात का इज़हार किया, जो दुनिया भर में हमारे सैयारे पर सरमायाकारी कीजिए के उन्वान से मनाया जा रहा है। सेनेटर शहरी रहमान ने कहा है कि ईद के मौके पर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम अर्ज़ मनाया जा रहा है, जिसका मकसद अवाम में ज़मीन को दरपेश माहौलियाती ख़तरात के बारे में आगाही फराहम करना है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली एक आलमी बहरान है जो कुर्राए अर्ज़ और हमारी ज़िंदगियों को बराह रास्त मुतासिर कर रही है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि ज़मीनी वसाइल का अंधाधुंध इस्तेमाल माहौलियाती मसाइल और आलूदगी का सबब बन रहा है। उन्होंने काबिल तजदीद तवानाई, पायदार ज़राअत, प्लास्टिक के इस्तेमाल का खात्मा, माहौल दोस्त तर्ज़ ज़िंदगी और ज़मीन और जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन शोबों में सरमायाकारी को तरजीह देने की ज़रूरत पर जोर दिया। शहरी रहमान ने कहा कि इससे जहरीली गैसों के खात्मे, हयातियाती माहौल को महफूज करने
اور ماحول پر ہونے والے دیگر اثرات کو کم کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر مذہبی امور سینیٹر طلحہ محمود جو سعودی عرب میں ہیں، حج انتظامات کا جائزہ لینے مدینہ پہنچ گئے ہیں۔ وہ سعودی وزارت مذہبی امور کے حکام کے ساتھ ملاقاتیں کریں گے۔ مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد انہوں نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی اور پاکستان میں امن، استحکام اور ترقی کے لیے دعائیں کیں۔ قبر ازیں مکہ مکرمہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر مذہبی امور طلحہ محمود نے یقین دلایا ہے کہ اس سال پاکستانی حجاج کے لیے ہر ممکن بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وہ ڈائریکٹر جنرل حج سے بریفنگ لے رہے ہیں اور اس سلسلے میں سعودی حکام سے ملاقاتیں جاری ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ آج عید الفطر کا 30واں دن بھی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ لوگ اپنے رشتہ داروں اور احباب کو عید کی مبارکباد دینے کے لیے ان کے گھر جا رہے ہیں۔ لوگ تہوار کو بھرپور انداز میں منانے کے لیے پارکوں، تفریحی مقامات، ہوٹلوں اور ریستورانوں اور دیگر تفریحی مقامات کا رخ کر رہے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت میں لوگ عید الفطر کی تعطیلات سے بھرپور لطف اندوز ہونے کے لیے شکر پڑیاں، گلاب اور چنبیلی کے باغ، لیک ویو پارک، دامنے کو، F9 پارک اور دیگر تفریحی مقامات پر جا رہے ہیں۔ حکومت نے گزشتہ ایک سال میں اسکولوں سے باہر بچوں کے داخلوں کے لیے تعلیم کے جدید طریقوں کے پیش نظر تعلیمی شعبے میں کئی اہم اقدامات کیے ہیں۔ اسکولز آن ویلز منصوبہ شروع کیا گیا ہے جس کا مقصد دیہی علاقوں میں بچوں کو ان کی دہلیز پر تعلیم کی سہولت پہنچانا ہے۔ حکومت اس سلسلے کا دائرہ کار پورے ملک تک وسیع کرنا چاہتی ہے۔ حال ہی میں وزیر اعظم شہباز شریف نے 1 سے 12 سال تک کے بچوں کے لیے آن لائن ٹیلی اسکول پاکستان ایپ کا آغاز کیا ہے۔ حکومت نے بچوں کو معیاری تعلیم کے حصول کے لیے بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں دانش اسکولز کا نیٹ ورک بنانے کے منصوبے کا بھی اعلان کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنما شبیر احمد شاہ نے مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی شدید مذمت کی ہے اور اقوام متحدہ، یورپی یونین اور پوری دنیا کی مہذب اقوام سے جنگی جرائم میں ملوث ہونے پر بھارت کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا ہے۔ نئی دہلی کے تہاڑ جیل سے اپنے پیغام میں شبیر احمد شاہ نے کہا ہے کہ عالمی برادری خصوصاً اقوام متحدہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر کو جموں و کشمیر کے عوام کی امنگوں کے مطابق پرامن طور پر حل کرنے کے لیے نئی دہلی پر دباؤ ڈالے۔ ادھر پونچھ، راجوڑی اور رئیسی کے اضلاع میں بھارتی افواج نے مسلسل 5ویں روز بھی محاصرے اور تلاشی آپریشن جاری رکھا ہے۔ بھارتی فوج اور نیم فوجی دستوں نے پونچھ کے علاقے بھاٹا دھریا میں فوجی گاڑی پر حملے کے بعد جس میں 5 بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے تھے، جمعرات کو ایک بڑی کارروائی کا آغاز کیا تھا۔ فوجی دستے آپریشن میں ڈرونز، فوجی ہیلی کاپٹرز اور سراغ رساں کتوں کا استعمال کر رہے ہیں۔ بحرین کے ایک سینئر رکن پارلیمنٹ نے بھارت میں مسلمانوں کے ساتھ ناروا سلوک کی مذمت کی ہے۔ نائب ڈپٹی اسپیکر احمد کراتا نے بحرین کے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے اپنی حکومت اور دوسرے خلیجی ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ بھارتی حکومت کی مذمت کریں اور بھارت میں مسلمانوں کے قتل عام کی روک تھام کے لیے اقدامات کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مسلمان رہنما عتیق احمد کو انتہا پسند ہندوؤں نے پولیس کی حراست کے دوران قتل کیا اور اس قتل کی مذمت کی جانی چاہیے۔ امور خارجہ، دفاع اور قومی سلامتی کی کمیٹی کے امور کے بارے میں بحرین کی پارلیمنٹ کے نائب چیئرمین جمیل ملا حسن نے کہا کہ مسلمانوں کو بھارت میں بلا روک ٹوک تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور ان کی مساجد کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 5 میچوں کی سیریز کا 5واں اور آخری T20 میچ آج راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق رات 9 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کو سیریز میں 2-1 سے برتری حاصل ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ جنوبی علاقوں میں گرم رہے گا۔ تاہم سندھ کے میدانی علاقوں، بلوچستان اور پنجاب اور دیگر علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ آج صبح ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد و پشاور 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 35، کراچی 36، کوئٹہ 28، گلگت 23، مری 19 اور مظفر آباد 31 ڈگری سینٹی گریڈ۔ سری نگر 21، جموں 33 اور لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ پاکستان اور بحرین نے 2 طرفہ تعلقات میں اضافے اور توسیع کے لیے مل کر کام کرنے کی خواہش کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر خارجہ نے سوڈان سے پاکستانی شہریوں کے انخلا میں مدد دینے پر سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا ہے۔ مذہبی امور کے وفاقی وزیر پاکستانی حجاج کرام کی سہولت کے لیے حج خدمات کا جائزہ لینے مدینہ منورہ پہنچ گئے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلی کی وفاقی وزیر نے زمین کے تحفظ کے لیے ماحول دوست طرز عمل اپنانے کے لیے سرمایہ کاری کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اس کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔